बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होगे। कैसे हो मेरे प्यारे बहन भाइयों? आप लोगों से पूरे 1 महीना 10 दिन बाद मुलाकात हो रही है और उसकी कुछ वजूहात थी जिस वजह से मैंने वीडियोस नहीं बनाई। कोई किसी भी किस्म की कोई वीडियो नहीं बना सकी, कोई बात नहीं कर सकी। उसकी कुछ एक बहुत ही पीछे एक ट्रेजेडी है, एक सान्या है, एक तकलीफ़ दे लम्हा है और एक ऐसी दुख भरी कहानी है जिसको मैं बताते हुए शायद सोच में जब पता मेरी रूह कांप जाएगी उस वक्त जब मैं ये सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। लेकिन अभी मैं उस सारी बात को आप लोगों के साथ शेयर करने की पोजीशन में नहीं हूँ। हो सकता है शायद मेरे अंदर इतनी हिम्मत ही ना हो उस बात के बारे में बात करने के लिए कि मैं किस कर्ब और किस तकलीफ़ से गुजरी हूँ इस 1 महीने के अंदर। 1 महीना 10 दिन हम जिस अज़ियत जिस तकलीफ़ से गुजरे हैं शायद उसका उसका अज़ाला हम उस तकलीफ़ को हमने सारी ज़िंदगी बर्दाश्त करना है, सहना है। मैं इस वक्त अपना फेस आपको नहीं दिखा सकती क्योंकि क्या बताऊँ आप लोगों को कि मैं किस तकलीफ़ किस दर्द से गुजरी हूँ। मैं, मेरा पूरा घर, हमारी पूरी फैमिली, हमारी ज़िंदगी का इतना बड़ा सानिया हो गया कि हम बता ही नहीं सकते। इस टॉपिक के ऊपर मैं आपसे किसी दिन बहुत ही आराम से डिटेल में, शायद जिस दिन बहुत सारी हिम्मत जुटा लूँगी, हिम्मत हो जाएगी, शायद उस दिन मैं आपसे उस टॉपिक पे उस सानिए उस अपने दुख को शेयर करूँगी। लेकिन अभी शायद मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं आप लोगों को बता सकूं। बस ये है कि इतना कह सकती हूँ कि अपने माँ बाप की कदर करें, उनकी इज़्ज़त करें, उनका एहतराम करें, क्योंकि माँ बाप अगर दुनिया से चले जाते हैं तो फिर वो वापस नहीं आते हैं, वो कभी भी वापस नहीं आते हैं। आप लोगों को याद होगा आज से 9 महीने पहले मैंने अपनी अम्मी के ऑपरेशन की एक वीडियो बनाई थी कि मेरी अम्मी का ऑपरेशन हुआ है। मैंने उस अम्मी जब घर आई तो मैंने उसको सेलिब्रेट भी किया था आप लोगों के साथ कि मेरी अम्मी घर आ गई हैं। और 9 महीने बाद जो है ना, मेरी अम्मी हमें छोड़ के चली गई हैं बहुत दूर, इतनी दूर चली गई है कि वो अब कभी वापस नहीं आ सकती है। सारी बात सब चीज़ें मैं आपके साथ आराम से शेयर करूँगी, हर चीज़ बताऊँगी, क्या हुआ कैसे हुआ सब कुछ। मगर अभी फ़िलहाल क्या करूँ, अभी अपने आप को बहुत संभाल के करके एक वीडियो बनाना शुरू की। मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ आज 1 महीना 10 दिन के बाद आप लोगों से मिल रही हूँ तो मैं कुछ ऐसा आप लोगों को भी, खुद तो मैं मेंटली ठीक नहीं हूँ, तकलीफ़ में हूँ, परेशानी में हूँ, इज़्तिराब में हूँ, दुख में हूँ, हर वक्त रोते रहते हैं, हर वक्त परेशान रहते हैं, कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। लेकिन अभी बस ज़िंदगी है, गुजारनी है, जीना है। अल्लाह करे सबके माँ बाप सलामत रहें, खुशियों में रहें आप सब। जिनके माँ बाप हैं अल्लाह ताला उनको खुशियाँ देखना नसीब करे अपने माँ बाप के साथ। आज बहुत दिन बाद काम शुरू करने लगी थी। मैंने सोचा था कि मैं ये ज़िक्र आप लोगों के सामने नहीं करूँगी, लेकिन फिर भी ज़िक्र आप लोगों के सामने हो ही गया। ये कुछ भी काम करने को दिल नहीं चाहता, ना ऑफिस जाने को, ना घर का काम करने को। बीमार हूँ जब से ये हादसा हुआ है, बहुत बीमार हूँ, बहुत तकलीफ़ में हूँ, क्या बताऊँ आप लोगों को।
یہ آج دل کیا، میں نے کہا چلو آج ایک چھوٹی سی ویڈیو بناتی ہوں، کوئی دکھ بھری بات نہیں کروں گی، اپنے آپ کو تھوڑا سنبھالنے کی سمیٹنے کی کوشش کرتی ہوں، مگر پھر بھی سوچا تھا بتاؤں گی نہیں، مگر پھر بھی آپ لوگوں کے سامنے میری بات آ گئی زبان پر، کیونکہ ظاہر ہے ماں باپ تو بھلائے نہیں جاتے ہیں نا، وہ تو ہر لمحہ ہر گھڑی آپ کے ساتھ رہتے ہیں، آپ کی یادوں میں رہتے ہیں۔ ابھی میں نے سوچا تھا کہ میں اس کام کو دوبارہ سے سٹارٹ کروں، کیونکہ ظاہر ہے کھائیں گے، کمائیں گے تو کھائیں گے، کمائیں گے تو جئیں گے، نہیں کمائیں گے تو کون دیتا ہے کسی کو کھانے کے لیے؟ سب کام زندگی کے کرنے ہی ہیں، بچے کو دیکھنا ہے، اپنے آدمی کو دیکھنا ہے، گھر کو دیکھنا ہے، کام کو دیکھنا ہے۔ میں نہیں کروں گی تو پھر کون کرے گا؟ کون سنبھالے گا میرے گھر کو، میرے بچے کو، میرے شوہر کو؟ ظاہر ہے آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ وہ بیمار رہتے ہیں، ان کی کوئی جاب نہیں ہے، وہ برین ہیمریج کے پیشنٹ ہیں پچھلے 5 سالوں سے، تو یہ گھر میرے ہی اس پہ چل رہا ہے، میری جب سے امی بیمار ہوئیں اور امی اس دنیا سے چلی گئیں، میں نے کوئی کام نہیں کیا۔ اب ظاہر ہے پیسوں کی شارٹیج ہے، گھر کے معاملات ہیں، گھر کا رینٹ پے کرنا ہے، سب کچھ ہے، سب کچھ کرنا ہی ہے، تو کیسے چلے گا گھر اگر میں بھی اس طرح بیٹھ جاؤں گی؟ حالانکہ میں خود بہت بیمار ہوں، اس وقت بہت تکلیف میں ہوں، مجھے خود چکن گونیا ہو گیا تھا، آپ لوگوں کو پتہ ہی جو سب چل رہا ہے آج کل، دیکھیں میرے ہاتھ سویل ہوئے پڑے ہیں، اتنی تکلیف ہے ہاتھوں میں۔ ابھی میں یہی سوچ رہی ہوں کہ میں اس کو کیسے دکھاؤں آپ لوگوں کو۔ اللہ، سو جناب یہ ایک سوٹ ہے، بہت اچھا، بہت پیارا اس کا کلر ہے۔ میں جب بھی کپڑے لے کر آتی تھی نا تو میں سب سے پہلے اپنی امی کو دکھاتی تھی، امی کا ہاتھ لگواتی تھی، امی سے کہتی تھی امی آپ دیکھیں، امی مجھے دعا دیں تاکہ میرا کاروبار چلے، میرا گھر چلے، میرے گھر کے معاملات چلیں، تو امی اتنی دعائیں دیتی تھیں، بہت دعائیں دیتی تھی کہ بھائی میری بچی کا کام چلے، میری بیٹی پریشان ہے، دکھی ہے۔ اب وہ دعا کرنے والے ہاتھ چلے گئے، اب تو میں بہت پریشان ہوں، بہت دکھ میں ہوں کہ مجھے دعائیں کون دے گا؟ میری تو ماں بھی نہیں رہی، نہ میرا باپ ہے نہ میری ماں ہے، میرے لیے کون دعا کرے گا؟ اب کون دعا دے گا مجھے؟ ماؤں کی دعائیں تو ساری زندگی ساتھ رہتی ہے نا، میری ماں کی دعائیں بھی میرے ساتھ ہوں گی، مجھے پتہ ہے۔ اللہ، آپ لوگوں نے میری امی کے لیے بہت دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ان کی مغفرت کے لیے دعا کریے گا، اور میرے لیے بھی آپ لوگوں نے خاص طور پہ دعا کرنی ہے، اس لیے کہ میری اب ماں نہیں رہی میرے لیے دعا کرنے والی، لیکن مجھے یقین ہے وہ اس وقت بھی میرے لیے دعا کر رہی ہوں گی۔ بس، اللہ حافظ۔